आदाब नाजरीन, प्रोग्राम कोरोना से मुकाबला के एक और शुमारे में आपका इस्तकबाल और खैर मकदम। नाजरीन, इस प्रोग्राम के ज़रिए हम आप तक कोरोना से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन पहुंचाते हैं। अभी कुछ महीनों से ये प्रोग्राम हम आप तक पहुंचाते आ रहे हैं और जिससे ये वाज़ेह हो गया कि ये बीमारी फैलती कैसे है और इस बीमारी को फैलने से रोकने के तरीके क्या क्या हैं, जिनको अमला के हम इस बीमारी पे किसी हद तक काबू पा सकते हैं। लेकिन जहां अमल की बात आती है, जहां इन SOPs, गाइडलाइंस और एडवाइजरीज़ पे अमल की बात आती है, तो हम कहीं ना कहीं पीछे रह जाते हैं, कहीं ना कहीं कमज़ोर पड़ जाते हैं। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने ये बात वाज़ेह कर दी है कि कितने ही कॉम्प्रहेंसिव प्लान्स हों, स्ट्रैटजीज़ हों, लेकिन अमल अगर पॉपुलेशन ना करे, कॉमन मासेस उस पर अमल ना करें, तो फिर ये सारे प्लान्स जो हैं ज़ाया हो जाएंगे। तो आपसे गुजारिश है कि सभी SOPs, सभी एडवाइजरीज़ को फॉलो कीजिए ताकि हम इस बीमारी का ख़ात्मा कर सकें और इस पर काबू पाने में कामयाब हो सकें। नाज़रीन, आपको इंतज़ार होगा कि आज किस मेहमान शख्सियत को हमने प्रोग्राम में मदऊ किया है। आज सर्जिकल पॉइंट ऑफ व्यू से कोविड-19 के बारे में बात करेंगे कि सर्जरी पे क्या इम्पैक्ट पड़ा है कोरोना का, अब किस तरह से सर्जरी करनी है, प्रोटोकॉल में किस तरह की तब्दीली आई है। इन सभी मौज़ूआत के बारे में बात करेंगे और इस बारे में भी बात करेंगे कि जो कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम या कार्डियोवैस्कुलर डिजीज़ में मुब्तला मरीज़ हैं, उससे जूझ रहे मरीज़ हैं, उनको किस तरह का एहतियात बरतना पड़ेगा ताकि वो ख़ुद को हेल्थ रिस्क से बचा सकें। बात करने के लिए एक बहुत ही माहिर सर्जन आज हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ फरमा है, डॉक्टर मोहम्मद अकबर भट्ट, प्रोफेसर एंड डिविजनल हेड डिपार्टमेंट ऑफ कार्डियोथोरैसिक एंड वेस्कुलर सर्जरी, सिक्किम सोरा। डॉक्टर साहब, आपका प्रोग्राम में बहुत बहुत इस्तकबाल और खैर मकदम। सबसे पहले हम बात करेंगे कि कोरोना के चलते सर्जरी पे किस किस्म का असर पड़ा, सर्जरी की जो प्रोटोकॉल्स हैं और किन चीज़ों का ख्याल रखा जाना अब लाजिम व मलजूम बन गया है टू कैरी आउट द सर्जरीज़ इन द कोरोना टाइम्स। सामीन अस्सलाम वालेकुम। अमर साहब, आपके सवाल का जवाब देने से पहले मैं ये शुरू करूँगा कि जब से कोरोना वायरस दरियाफ्त हुआ है, रीसेंट कोविड-19 जी, ये पहला कोरोना वायरस नहीं है। बिल्कुल, इससे पहले भी कोरोना वायरस के इन्फेक्शन होते रहे हैं। सही। बेसिकली दुनिया में कोई भी इंसान नहीं होगा जिसने कभी न कभी इन्फ्लुएंजा की शिकायत न की हुई। कॉमन कोल्ड से सब लोग, खासकर विंटर में कभी न कभी तो हो ही जाता है। वो भी एक वायरस इन्फेक्शन है। और उस इन्फेक्शन में और आजकल के कोविड इन्फेक्शन में ये फ़र्क है कि इन्फ्लुएंजा वायरस के खिलाफ हमारे जिस्म में एंटीबॉडीज़ बन चुकी हैं, इसलिए उससे ज़्यादा लोग न मरते हैं और न ज़्यादा फैलता है, ज़्यादा सीवियर इलनेस। लेकिन जो ये आजकल का ये कोरोना वायरस है, कोविड-19, इसके खिलाफ हमारे जिस्म में बिल्कुल एंटीबॉडी नहीं है। सो जिसको भी इन्फेक्शन होता है उसको लायबिलिटी होती है कि उसका इम्यून सिस्टम इसको रिकॉग्नाइज ही नहीं करता है, तो इससे ये ज़्यादा से ज़्यादा बीमार होने के चांसेस होते हैं। हालांकि हमें मालूम है कि इससे 2 से 4% ही मर जाते हैं और वही लोग ज़्यादा मरते हैं जो या तो 60 से ज़्यादा जिनकी उम्र हो या जिनको डायबिटीज़ हो या जिनको ब्लड प्रेशर ज़्यादा हो या जिनको रेस्पिरेटरी डिजीज हो, कार्डियोवास्कुलर डिजीज हो, अंडरलाइंग एलिमेंट हो, मल्टीपल कोमॉर्बिडिटीज हम अपनी टर्म में बोलते हैं जी। ये कोरोना वायरस बेसिकली फर्स्ट कोरोना वायरस नहीं है, इससे पहले भी बहुत से एपिडेमिक्स आए हैं कोरोना वायरस से। यस, कोरोना वायरस 2012 में मर्स आ गया था, मिडिल ईस्ट कोरोनरी जो कि जद्दा में पैदा हुआ था, और उससे भी बहुत मोर्टेलिटी थी, इसमें बहुत लोग मरते थे, 5 से 10 मरते थे। उसके बाद सार्स आ गया, 2002 में सार्स आ गया था, सीवियर एक्यूट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम, उसमें भी बहुत हाई मोर्टेलिटी थी, लेकिन उसमें इतनी इन्फेक्टिविटी नहीं थी, मीन्स कि वो ज़्यादा लोगों तक जल्दी फैलता नहीं था। कोरोना वायरस आज के इस कोविड-19 में उनमें फ़र्क ये है कि ये कोरोना वायरस ज़्यादा इन्फेक्टिव है। मीन्स अगर एक आदमी के पास पहुंच गया, अगर उसने एहतियात नहीं किया तो 3 आदमी इन्फेक्ट हो जाते हैं, और 3 से 9 से 81, तो उसी हिसाब से ज्योमेट्रिकल प्रोग्रेशन में ये एक्सपोनेंशियली इंक्रीज हो जाता है। तो इसका सिर्फ प्रिवेंशन है, ओनली एहतियात, क्योंकि अभी ट्रीटमेंट है नहीं, वैक्सीन अभी मार्केट में अवेलेबल है नहीं। अब हम सर्जरी की बात करेंगे कि सर्जरी पर इसका इम्पैक्ट क्या गया। जो ही ये कोरोना वायरस फैल गया, पहले शुरू हो गया चाइना से, वुहान, फिर अमेरिका, तो सर्जरीज पहले सारी सर्जरीज, रूटीन सर्जरीज बंद हो गई जी। फिर सिर्फ इमरजेंसी सर्जरीज रह गई। अब तो वेस्टर्न कंट्रीज में, खासकर अमेरिका, बरतानिया, इटली वगैरह में रूटीन सर्जरीज भी अंडर कवर विद एहतियात से कुछ सर्जरीज शुरू की गई है जी। लेकिन ज़्यादातर सर्जरीज अभी भी बंद हैं, सिर्फ
ایمرجنسی اینڈ سیمی ایمرجنسی سرجریز ہی کی جاتی ہیں. تو یہ جو کارڈیوویسکولر اور تھوراسک سرجریز ہیں مجھے لگتا ہے یہ اسی زمرے میں آتی ہے کہ ان کو زیادہ دیر ہم ڈیلے نہیں کر سکتے ہیں. جو جن پیشنٹس پہ یہ سرجری پرفارم کرنا ضروری ہو جاتا ہے ان کو جان کا خطرہ بھی ہے. اگر یہ کسی ٹائم باؤنڈ کے بعد اس کو ڈیلے کیا گیا تو جان کا خطرہ بھی لاحق ہو سکتا ہے. صحیح ہے. فار ایگزامپل کارڈیوویسکولر اینڈ تھوراسک سرجری میں ہمارے خاص کر سرجری جو ہوتی ہیں لنگ کی سرجریز آتی ہیں, ہارٹ کی سرجریز آتی ہیں اور ویسلز کی سرجری آتی ہے, اس میں آرٹریز اور وین ہوتی ہیں. اگر ان میں کوئی ایمرجنسی یا سیمی ایمرجنسی ہو جاتی ہے تو وہ تو ڈائر ایمرجنسی ہوتی ہے کیونکہ جس کو اس ہم میں ڈیلے زیادہ ویٹ نہیں نہیں کر سکتے. جی صحیح. فار ایگزامپل ہم وی آر لیونگ ان اے ٹربولنٹ زون. کشمیر میں عام طور بم بلاسٹس بھی ہوتے ہیں, بلڈ انجریز بھی ہوتے ہیں اور کہیں کہیں ایکسیڈنٹس بھی ہوتے ہیں. تو یہ ایکسیڈنٹس جس میں چیسٹ انوالو ہوگا یا ویسلز انوالو ہوں گی یا میجر ویسلز جیسے ایورٹا, سپیرا وینا کیوا, انفیرا وینا کیوا, اگر یہ انوالو ہوں گی تو وہ تو ان کو ڈائریکٹلی تھیٹر دینا پڑتا ہے. اور ایسے میں ایسے پیشنٹس کو مینیج کرنا بہت مشکل کام ہے اس کووڈ ٹائم میں, کیونکہ ڈاکٹروں کو خود کو بھی بچانا ہے, پیشنٹ کو بھی بچانا ہے اور جو پیرامیڈیکل اسٹاف ان کو ڈیل کرتا ہے ان کو بھی بچانا ہے. تو اس کے لیے پروٹوکالز بنے ہوئے ہیں جو کہ ایبسلیوٹلی فالو کرنے پڑتے ہیں. اگر وہ فالو نہیں کریں گے تو بہت رسک ہوگی اسٹاف کو بھی اور ان لوگوں کو بھی جو اس پیشنٹ کے ساتھ اٹینڈنٹس ہیں. جی بالکل. اور تو ان پروٹوکالز کے بارے میں ہمیں بتائیے, جو آپ پہلے سرجری پرفارم کرتے تھے جب کووڈ نہیں تھا, تو اب جب آپ سرجری پرفارم کرتے ہیں تو کن چیزوں کا دھیان رکھتے ہیں؟ اگر ہم اس ٹائم کی بات کریں گے جب کووڈ نہیں تھا تو کوئی بھی ایمرجنسی کیس ہم تو سیدھا او ٹی لے جاتے تھے, بلڈ ارینج کرتے تھے اور آپریٹ کرتے تھے. لیکن اب جب کوئی پیشنٹ اتنا ڈائر ایمرجنسی ہوگا جس کو ہم آدھا گھنٹہ یا 1 گھنٹہ ویٹ نہیں کر سکتے, اس کو تھیٹر ڈائریکٹلی لینا پڑتا ہے, تو اس کو ہم ٹریٹ کرتے ہیں ایز کووڈ. مینز ہم سارے وہ پروٹوکال فالو کرتے ہیں جو ایک کووڈ پیشنٹ کے لیے استعمال ہونے ہیں. مینز کہ پرسنل پروٹیکشن کٹ استعمال کرنا پڑتا ہے, گاگلز استعمال کرنی پڑتے ہیں, گلاوز ڈبل گلاونگ استعمال کرنی پڑتی ہے, اور گیپس سارے اسٹاف کو انفارم کرنا پڑتا ہے کہ یو ہیو ٹو ٹیک کووڈ پروٹیکشن. اس طرح کی جس طرح ہم ایک سیویئر انفیکشنز کو اس سے پہلے فار ایگزامپل ہیپاٹائٹس وائرس کا پیشنٹ ہوتا تھا ہمیں, جس طرح ان کو ہم مینیج کرتے تھے وہ ان پیشنٹس میں بھی استعمال کرتے تھے. اور ان ایڈیشن جو ہمارے اینستھیٹسٹ ہیں ان کو زیادہ احتیاط کرنا پڑتا ہے, خاص کر پیشنٹ کو جب ٹیوب ڈالتے ہیں ٹریکیا میں یا ٹیوب نکالتے ہیں اس وقت چونکہ ان کو سیدھا پیشنٹ کے سامنے آنا پڑتا ہے تو اس وقت ان کو زیادہ احتیاط کرنا پڑتا ہے. ان کو گاگلس, وائزرس, وہ ایک پلاسٹک شیٹ ہوتا ہے جو کہ سارے فیس کو کور کرتا ہے, وہ استعمال کرنے پڑتے ہیں. پروٹیکٹیو کٹس, گلاوز, اور یہ بھی احتیاط کرنا ہے کہ کم سے کم پیشنٹ کے سامنے جائے, اور پیشنٹ کو پہلے پورا پیرالائز کرنا پڑتا ہے تاکہ اس کی سانس بھی اس کے چہرے پر نہ آئے. بالکل صحیح. اور ڈاکٹر صاحب اگر آپ سے آپ کے ذاتی تجربے کے بارے میں ہم جانیں تو یہ جو گیئر ہم ایکسٹرا پہنتے ہیں اس وقت, گوگلز پہنتے ہیں, بہت زیادہ پروٹیکٹیو ایکوپمنٹس کا استعمال کرتے ہیں, تو اس سے کہیں ڈاکٹرز کی سرجری ایفیشنسی میں کہیں فرق تو نہیں پڑتا؟ یس, دس اے گڈ کوشچن. سرجریز میں ایفیشنسی میں زیادہ فرق نہیں پڑے گا کیونکہ عام طور پر بہت سے لوگ اسپیکس پہنتے ہیں, تو اسپیکس سے بجائے ہم گاگلز پہنیں گے تو زیادہ فرق نہیں پڑے گا کیونکہ زیرو ٹائم ہے لیکن یہ پروٹیکٹ کرتا ہے اس کو. اسی طرح ہم ماسک ایک نارملی پہنتے ہیں, ہم اگر اسپیشل ماسک پی پی ماسک پہنیں گے یا M95 ماسک پہنیں گے تو اسے زیادہ فرق نہیں پڑے گا کیونکہ ڈبل ماسکنگ سے زیادہ کم چانسز ہیں انفیکشن ہونے کی, بالکل صحیح, ڈاکٹر کو بھی اور پیشنٹ کو بھی. اور نمبر 3, جب ہم گلاوز پہنتے ہیں ہم تو نارملی بھی اگر انفیکٹڈ پیشنٹ ہوگا سچ ہیپاٹائٹس پیشنٹ ہوگا اس میں ڈبل گلاوز استعمال کریں گے, اس میں ڈبل گلاوز استعمال کرنے سے زیادہ فرق نہیں پڑے گا. یہ صرف کچھ چیزیں چینج ہو جاتی ہیں. پروٹیکٹیو کٹ پہننے سے سرجن کو یا جو پیرامیڈیکل اسٹاف ہے ان کو زیادہ گرمی ہو جاتی ہے, لیکن لکیلی ہمارے تھیٹرز یوزلی کول ہوتے ہیں تو اتنا زیادہ ایفیکٹ نہیں ہوتا ہے. جی صحیح. اچھا, تھوریسک سرجری کے بارے میں ہم بات کریں تو ہمیں بتائیے کہ اس میں کون کون سے پروسیجرس آپ کیری آؤٹ کرتے ہیں, کن کن پیشنٹس کو آپ ٹریٹ کرتے ہیں, کن کن پیشنٹس پہ یہ لازم ہے کہ ان پہ تھوریسک سرجری پرفارم کی جائے؟ فار ایگزامپل آج ایمرجنسی میں آ جاتے ہیں پھر کوئی دیر از اے فال فرام ٹری, somebody is meets an accident, or there is an emergency, there is a big vessel has become big and it is likely to rupture, جس کو اینورزم بولتے ہیں ہم
चेस्ट में या एब्डोमेन में, उनको इमरजेंसी में करना पड़ता है। अच्छा। या आजकल के हमारे पेशेंट होते हैं कैंसर पेशेंट, क्योंकि हम उनको वेट नहीं करा सकते 1 month 2 months, उनको एज सेमी इमरजेंसी इस्तेमाल करते हैं। उनको सिर्फ इतना एहतियात करना, जिनको हम वेट कर सकते हैं, अगर कोई पेशेंट इमरजेंसी आएगा, अगर हम 5 घंटे 6 घंटे 8 घंटे वेट करा सकते हैं, तो उनको पहले कोविड टेस्ट करते हैं। अगर कोविड टेस्ट नेगेटिव होगा तो फिर इतने ज़्यादा प्रोटेक्टिव गैरेज इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर वो नेगेटिव आया तो ठीक है, अगर पॉजिटिव आ गया तो फिर तो पूरा प्रोटेक्शन एज कोविड पेशेंट लेना है बिल्कुल। लेकिन अगर हम उनको डिले कर सकते हैं 1 day 2 day, फिर तो हम नॉर्मली उनको वार्ड में रखते हैं टेस्ट करके, फिर आफ्टर 2 days 48 hours के बाद एक और टेस्ट 48 hours के बाद उनको लेते हैं फॉर सर्जरी। बिल्कुल डॉक्टर साहब, कह सिचुएशन तिस ये टाइम मिलान मौका मिलान कि करो तस्दीक यह पेशेंट पॉजिटिव कि यह नेगेटिव, मगर इत तुम जिक्र करो एमरजेंसियन हुंद, पेशेंट आव यह क्रिटिकल, यह एमरजेंसी, अमिस पे सर्जरी परफॉर्म कर, अत सूरत हालस मज क्या करो? अत सूरत हालस मज ये कि युस पेशेंट आव एमरजेंसी मज, अगर ये अमे साथ पे सान थिएटर, अमिस नुन कि एज्यूम कर कोविड पेशेंट, इसलिए तमाम तम एहतियाती तदाबीर करें यम कि जन स्टाफ ति बचे, पेशेंट ति बचे, तो अहद अटेंडेंट ति बचन, बल्कि अहदन अटेंडेंटन ति वन कि यह करूँ ट्रेट एज कोविड पेशेंट। बिल्कुल सही। अच्छा डॉक्टर साहब, तुह निश पेशेंट आमत या इन पेशेंटन तुम वुचान छो, आपको क्या लगता है कि जो कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम हमारा है उस पर कोविड का क्या असर पड़ता है? अत क्या रिलेशन पान वन तुम बासान कि कोविड सम ऑलरेडी कार्डियोवैस्कुलर एलिमेंट्स इलनेसेस तिमन पे ज्यादा असर पेवान अमुक? कोविड कार्डियोवैस्कुलर सिस्टमस वारिया खतरनाक असर पेवान। नंबर 1 ज्यादा चांस रगन मज खून जमनुक। अच्छा। तो चूंकि यमिस ऑलरेडी हार्ट डिजीज आसे तमिस ज्यादा खतरा आसान हार्ट अटैक गसनुक। दोयम कि जंगन मज यम जन रगश आसे वेनस सिस्टम यस वनान चूंकि यम साथ कोविड गसान अमुक अख साइड इफेक्ट यम वनान साइटोकिन स्टॉर्म, इन्फ्लेमेटरी रेस्पॉन्स नेरान जिस्म मज, युस जन यमन खतर आसान कि यमन हेके रगन मज खून जमित, या वनान डीप वेन थ्रोम्बोसिस। डीप वेन थ्रोम्बोसिस सहित प्रॉब्लम गि खून बोड़ बार दत हे हार्टस कुन गि क्लॉट हे हार्टस कुन, तो तम सि हार्ट अटैक गि तो इंसान हे शुश रग ब्लॉक गि तो पेशेंट हे मरित। इसलिए पेवान यमन कोविड पेशेंटन यमन जन हार्ट एल्डरली आसन, बेड रिडन आसन, या यमन बे कोमॉर्बिडिटी यमन पेवान तिम दवाइयात दिन यम जन खून तुन करन। शॉर्ट्स एंड हेपेरिन्स पेवान दिन, थिनिंग ऑफ ब्लड पेवान करें, ताकि यमन गस न यह खून रगन मज बाने, रगन मज रुकित, तो यम हेकन मरित युथ न क्लॉट पत गछ दिलस कुन तो हार्ट अटैक गछित। अच्छा जनरली क्या हिंद खतर प्रिकॉशंस यमन कार्डियोवैस्कुलर डिजीज़ इलनेसेस तिमन खतर तिम क्या हेकन पन्ने रोजमर्रा जिंदगी मज पन्निस लाइफ स्टाइलस मज तब्दीली अनित युथ जन यम हेल्थ रिस्क से तिम बचान? न सिर्फ यम पेशेंट यम कार्डियोवैस्कुलर डिजीज में इन्वॉल्व बल्कि तिम तमाम पेशेंट यमन जन बे कोमॉर्बिडिटी, फॉर एग्जांपल यम 60 वहर हेर यमन शुगर तकलीफ डायबिटीज मेलिटस, यमन जन ब्लड प्रेशर, यमन जन किडनी डिजीज आसे, यमन जन रेस्पिरेटरी डिजीज आसे, या यमन जन हार्ट डिजीज आसे, या यमन कुन अंडरलाइन कैंसर डिजीज आसे, या यमन जन बे सो तकलीफ आसे या जन यमन इम्यूनोसप्रेसेंट मतलब रिमेटिक रिहार ट्रीटमेंट्स पे इम्यूनिटी डाउन आसे सारे पेशेंट पज आम लुकन खुद ज्यादा एहतियात कर पज मार्केटस में नेरन भीड़ भाड़स मज कह पज मास्क बगैर कुन जाए गन पज तथ एरियास मज ये मज कोविड पेशेंट सुन यमुक खतरा आसे या जुकाम लद या इन्फेक्शन कंटामिनेशन चल बे बल्कि पज घर के लुकन तमन नश कम पहन गन ताकि यम गसन कुन तरीके इन्फेक्ट। बिल्कुल ये थोरेसिक सर्जरी अत बह आर्टिकल अत मुतलिक पारान अत सेक्शन ये वन रोबोटिक थोरेसिक सर्जरी यथ मज ह्यूमन इंटरवेंशन कम यथ मज रोबोट के जरिए सर्जरी कर वनकन सो टाइम जहाँ पे हम इस सर्जरी को ज़्यादा यूटिलाइज कर सकते हैं क्योंकि डॉक्टर्स को भी इन्फेक्ट होने का खतरा है, तो क्या ऐसी सर्जरी स्कीम्स में हम कैरी आउट कर पा रहे हैं इस वक्त? मम्मी की छुटकी डैडी की गुड़िया पल में जो भर दे खुशियों से दुनिया, खट्टी मीठी बातें मस्ती मुलाकातें दिल में बसी सबके इस घर की बेटिया, हर घर के हर दिल में बसा अमूल ताजा हमेशा फ्रेश इस घर की बेटिया।
بیسکلی ایڈوانسڈ مز گۄڈنیُک ویٹس ونکس ایوایڈ کرُن کیازِ اتھ منٛز چھِ ایر کرنٹس بنان. اچھا یِتھے کٔنۍ چھِ لیپراسکوپک سرجری تِم تہِ چھِ ایوایڈ کرنہِ کیازِ تتھ منٛز چھِ ایر کرنٹس بنان روٹیٖن پیشنٹن. تہٕ بلکہِ چھُ اوپن سرجری سیفر دین لیپراسکوپک اینڈ ویٹس. ہاں روبوٹک سرجری چھِ سیفر سرجری یِمن پیشنٹن خٲطرٕ یِمن زن یہِ کووِڈ آسہِ, مگر پرابلم چھِ کہِ اتھ چھِ کاسٹ واریاہ. تہٕ وُنہِ چھنہٕ اَسہِ صورا انسٹِچوٗٹس منٛز یا جموں کشمیٖرس منٛز کٕہٕنۍ تہِ سُہ روبوٹک مشیٖن ایویلیبل یُس زن استعمال کرو أسۍ یِمن پیشنٹن. اتھ چھِ بیسکلی 10 to 12 لچھ چھِ أکِس مشیٖنہِ رٮ۪تس مینٹیننس یِوان, مینٹیننسٕے یوت. اگر استعمال تہِ کرون نہٕ یہِ روبوٹکس توتہِ چھِ 10 to 12 لچھ خرچ کرٕنۍ اتھ ہر رٮ۪تہٕ. یہِ چھُ واریاہ کاسٹ گژھان. وُنہِ چھنہٕ جموں کشمیٖر گورمینٹن یہِ مشیٖن یور أنمٕژ کِہیٖنۍ. ہوپفلی ما یی جلدی, یہِ چھُ ریکوریٹ اَسہِ کٔرمٕژ, یہِ واتہِ انشاء اللہ انسٹیوٹ تہٕ تمہِ سۭتۍ کرو یہِ استعمال انشاء اللہ. أسۍ کرو وۄمید کہِ جلدی یی یہِ فیسلٹی سٲنِس انسٹِچوٗٹس منٛز یُتھ زن لُکن آسٲنی واتہِ ہا. مےٚ ؤنۍتو زِ یُس تۄہہِ ووٚنوُ زِ خوٗن چھُ مۄٹان, تمہِ وجہ سۭتۍ چھُ کیٛاہ چھِ اتھ وَنان ہارٹ ایلمنٹس گژھنُک زیادٕ خطرٕ آسان. یہِ خوٗن مۄٹنس چھا سٲنِس کھٮ۪ن چٮ۪نس سۭتۍ تعلُق, سٲنِس لایف سٹایلس سۭتۍ کینٛہہ تعلُق؟ روٹیٖنس منٛز نہٕ. اچھا صرف تِمن لُکن یِمن زن آلریڈی ہارٹ ڈِزیٖز آسہِ تِمن پزِ چربی دار غذا یا اینمل فیٹس بند کرٕنۍ. اچھا مگر عام یِم زن کووِڈ پیشنٹ چھِ یِمن پزِ نہٕ کٕہٕنۍ تہِ چیٖز بند کرُن تِکیازِ عام پیشنٹن چھُنہٕ غذا سۭتۍ اتھ ڈایریکٹ رِلیشن کینٛہہ. عام پیشنٹن پزِ ہاے پروٹیٖن غذا استعمال کرُن, سبزی تہٕ سالاد زیادٕ استعمال کرُن, فروٗٹٕس زیادٕ استعمال کرٕنۍ, تِم غذٲیات استعمال کرٕنۍ یِم زن ایٚنرجی گِوِنٛگ آسن, جنک فوڈس ایوایڈ کرٕنۍ تہٕ بیٚیہِ ایٚگزرسایز کرٕنۍ. نارملی چھِ ییٚتہِ زیادٕ تر لُکھ چھِ ییٚمہِ ساتہٕ لاک ڈاونس خاص کر لگان چھِ یِم چھِ أنٛدرٕ کَنۍ بیٚہوان, پتہٕ چھِ یِم بِہتٕے آسان, تمہِ سۭتۍ چھِ انسان سٕنٛدۍ سٲری سسٹم کمزور گژھان. اتھ منٛز چھُ ٹایم کڑُن, اگر کمرس منٛز یی واک کران کمرس منٛزٕے, اگر کٲنٛسہِ لان آسہِ نیبرٕ کِنۍ تہٕ لانس منٛز کوٚر واک ماسک لٲگِتھ. یِتھ کٔنۍ چھُ تمہِ سۭتۍ روزِ صحت بہتر بنسبت کہِ أکسٕے جایہِ بیٚہنہٕ سۭتۍ. بالکل صحیح, ایکٹیوٹی چھِ کَرٕنۍ. ایکٹیوٹی چھِ مسٹ. بالکل. بیٚیہِ یُس یہِ وٕنکیٚن اَمہِ سۭتۍ اکھ سُہ ٹراما گوٚو, سٹرٛٮ۪س گوٚو لُکن منٛز, اَمہِ سۭتۍ تہِ چھِ لُکھ وَنان کہِ اَسہِ حظ ووٚتھ یِہے دِلُک دود. پَتہٕ چھِ تِم کُنہِ ساتہٕ سیلف میڈِکیشن تہِ کران, اینزایٹی ہُنٛد دوا کھٮ۪وان, سٹرٛٮ۪س بسٹر کانٛہہ دوا کھٮ۪وان. یہِ رُجحان کوٗتاہ غلط چھُ؟ دیٖز آر سایکالجِکل پرابلمز باے COVID-19. سایکالجِکل پرابلم چھِ بیسکلی سارنٕے گژھان, خاص کر تٔمِس یِمن زن گرِ کانٛہہ کووِڈ پیشنٹ درٛاو یا ہمسایگی منٛز کانٛہہ کووِڈ پیشنٹ درٛاو, یا تِمن یِمن زن یہِ کنٹیکٹ یِم زن کنٹیکٹ آسان تٔمِس نفرس ییٚمِس زن کووِڈ بٮ۪مٲرۍ آسہِ. چوٗنٛکہِ تِم چھِ واریاہ ایپرہینسِو آسان کہِ اَسہِ تہِ ما گژھِ تہٕ وۄنۍ ما چھُ خطرٕ اَسہِ مرنُک. اتھ منٛز چھُ گۄڈنیُک ہمیشہِ پازٹِو ایٹِچوٗڈ تھاوُن. اگر غذٲیات ٹھیٖک طٔریٖقس منٛز کرِ تہٕ گُڈ رِکریشن کرِ, پننہِ فیملی سۭتۍ ٹھیٖک پٲٹھۍ کتھ باتھ کرِ تہٕ تِم سٹرٛٮ۪س بسٹٲرٕس استعمال کرن, مطلب ایٚگزرسایز کرِ, نیبر نیرِ, باقین سۭتۍ کومنِکیشن کرِ, موبایلس پٮ۪ٹھ کومنِکیشن کرِ, پتہٕ کانٛہہ تِم ویٖڈیوز وٕچھن یِم زن پازٹِو تھِنکِنٛگ منٛز مُتعلق آسن. تہٕ بیٚیہِ آف کورس کہِ اگر فیور باسہِ یا بیٚیہِ کانٛہہ آسہِ تمہِ خٲطرٕ لو ڈوز دوایات استعمال کرن. That will take care of it. اوکے سر. ڈاکٹر صاحب ہمیں یہ بتائیے کہ COVID-19 جو ہی آؤٹ بریک ہوا اس کا, کیسز کی تعداد میں اضافہ ہونے لگا تو کچھ سرجریز کو بند کرنا پڑ گیا اسکمز میں. تو ابھی کیا حالات ہیں, ابھی کیا سینیریو ہے, کیا ہم ان سرجریز کو پھر سے بحال کر پائے؟ ابھی بھی اسکمز میں کیا باقی سارے انڈیا میں روٹین سرجریز تقریباً ہر جگہ بند ہیں. صرف ایمرجنسیز اینڈ سیمی ایمرجنسیز اور کچھ سرجریز سلیکٹڈ کہیں کسی سینٹر میں ہو جاتے ہیں. پرائیویٹ سیکٹر میں کہیں کر جاتے ہیں کیونکہ ان کو اپنے سینٹرز بھی چلانے ہیں, تو وہ ود پریکاشنز کچھ سرجریز کرتے ہیں. لیکن زیادہ تر سینٹرز پر سرجریز ابھی بہت 30 to 40% ڈاؤن ہے. ہم نے بھی اسکیمز میں سرجریز کا لوڈ کم کیا ہے لیکن بند نہیں کیا ہے. سیمی ایمرجنسیز اور لو کینسر سرجریز ابھی بھی چل رہی ہیں. کینسر سرجریز ابھی بھی چل رہی ہیں, وہ روکی نہیں ہے ہمیں. اور تھوراسک سرجریز, یہ تھوراسک سرجریز میں بھی کینسر سرجریز سارے, کسی کو خون آ رہا ہے منہ سے, یا کسی کو اتنا انفیکشن ہے کہ اس کو آپریشن کرنا پڑ رہا ہے, یا کسی کو لنگ کینسر ہے اس کو ہم آپریشن کرتے ہیں, یا ہارٹ میں بھی اگر کسی کو زیادہ پرابلم ہے اور وہ ویٹ نہیں کر سکتے اس کو آپریشن کرتے ہیں. بالکل صحیح. ڈاکٹر صاحب COVID-19 یا کورونا وائرس کے چلتے اب سب یہ دعا کر رہے ہیں کہ جلد از جلد کوئی ویکسین آئے, کوئی دوائی آئے جس سے لوگ شفا یاب ہو جائیں. اور ابھی حال ہی میں ایسی خبریں آ رہی ہیں کہ ہیومن ٹرائلز بھی ویکسینز کی شروع ہو گئیں. تو اس بارے میں کیا آپ کہہ رہے ہیں کہ کب تک آپ کو لگتا ہے کہ کوئی ویکسین آ جائے گی اور عوامی حلقوں تک پہنچے گی؟ میں اتنا بولوں گا کہ ویکسین ابھی تیار نہیں ہے. کریش کورس ویکسینز ہر جگہ ٹرائی کر رہے ہیں, رشیا میں, برطانیہ میں, امریکہ میں, فرانس میں, ایون انڈیا میں.
इस वक्त ऑक्सफोर्ड वैक्सीन शायद मंडे को अनाउंस हो जाएगा कि वो ह्यूमन सेकंड ट्रायल्स कंप्लीट हो गए उनको, और वो ब्राज़ील में उनका ट्रायल 3 में ले रहे हैं, और शायद सितंबर में वो वैक्सीन मार्केट में आ जाएगा। इसी तरह इंडिया में भी वैक्सीन तकरीबन तैयार है, कोवैक्सीन, वो शायद 15 अगस्त को वो अनाउंस करने वाले हैं। उसकी अभी ट्रायल सेकंड चल रही है, ह्यूमन वॉलंटियर्स में रिक्रूट कर रहे हैं, वो भी उसके पहले ट्रायल में कामयाबी की तस्दीक हो चुकी है। लेकिन ये वैक्सीन कब लॉन्च होगा वी 100% नहीं कह सकते। जल्द से जल्द अगर भी हो जाएगा तो सितंबर से पहले वैक्सीन मार्केट में आने की कोई भी संभावना नहीं है। लेकिन उम्मीद है कि वैक्सीन आने के बाद इस कोविड जो वर्ल्ड वाइड इस वक्त है इसकी कर्व डाउन स्लोप में आ जाएगी, क्योंकि इस वक्त तो बहुत से केसेस वर्ल्ड वाइड, इतने केसेस इतने लोग मर रहे हैं कि 1,37,00,000 से ज्यादा इस वक्त वर्ल्ड में इस वक्त केस लोड है, और हजारों की तादाद में पर डे लोग मर रहे हैं। इंडिया में भी 10,000 से डेथ से ज्यादा केसेस हो चुके हैं, और 5 लाख से ज्यादा केस लोड हो चुके हैं। जी बिल्कुल। और अगर हम अपने JNK UT की बात करें तो यहाँ भी बतदरीज इजाफा हो रहा है, केसेस में एक सर्ज पैदा हो गई है, तो इस सर्ज को हम कैसे कम कर सकते हैं? कश्मीर में, जम्मू एंड कश्मीर में जो UT है, इसमें सिर्फ एक वजह है, ये सर्ज क्यों हो गई है। लोगों ने ये फॉर ग्रांटेड ले लिया कि वायरस है तो ये कुछ नहीं है। कुछ लोगों ने बोला कि वायरस है, ये झूठ बोल रहे हैं, वायरस है नहीं, जबकि हमें पर डे इस वक्त 500 केसेस नए आ रहे हैं, और डेथ्स भी 1000 से तजावुज हो चुका है, और हर रोज हमारे वार्ड्स में इस वक्त 200-250 इस वक्त एडमिट हैं कोविड पेशेंट्स, क्योंकि जो भी पेशेंट आ रहे हैं वो अब सीरियस कंडीशन में आ रहे हैं, क्योंकि उनको ज़्यादा क्योंकि वो एडवांस स्टेज में आते हैं। और जो लोग मार्केट में निकलते हैं वो मास्क के बगैर निकलते हैं, और उस तरह से वो फॉलो नहीं करते, प्रोटोकॉल गाइडलाइन नहीं करते हैं। और अब तो WHO का ये रिसेंट गाइडलाइन आ गई है कि ये एयरबॉर्न है, सो इसलिए अगर मास्क के बगैर कोई आदमी है तो कम से 6 से 8 फुट दूर होना चाहिए, और अगर मास्क के साथ भी है फिर भी 4 से 6 फुट दूर होना चाहिए, क्योंकि मास्क के बाद भी अगर कोई मास्क के थ्रू भी कफ करेगा 1-2 फुट तो वो जाएगा। तो इसलिए मास्क पहन के भी दूर ही रहना चाहिए। बिल्कुल सही। मास्क पहनने के बगैर तो सवाल ही नहीं है नजदीक आने का। इस तरह अगर हम किसी दुकान पर कुछ खरीदने जाते हैं, अगर दुकानदार मास्क के बगैर है कि इंसान को अंदर नहीं जाना चाहिए उस दुकान में, और अगर दुकानदार देखेगा किसी कस्टमर को मास्क के बगैर तो उसको अलाउ नहीं करना चाहिए, और बैरियर्स इस्तेमाल करने चाहिए दुकानों में। दे शुड कीप अ बैरियर, ताकि जो भी कस्टमर आएगा वो 3-4 फुट कम से कम दूर रहे दुकानदार से बात करते हुए, अगर मास्क भी हो। इसी तरह जब हम हाथ किसी चीज को लगाते हैं तो उसके बाद सैनिटाइजर इस्तेमाल करना चाहिए। एक चीज मैं वाज़ेह बोलना चाहता हूँ सब लोगों को, सैनिटाइजर इज नॉट दैट गुड एज इट इज सोप एंड वाटर। सोप एंड वाटर सबसे अच्छा है हमें इस्तेमाल करने के लिए, जहाँ सोप एंड वाटर को ही देनी चाहिए। हाँ, जहाँ अवेलेबल हो, लेकिन जहाँ सोप एंड वाटर अवेलेबल नहीं होगा वहाँ सैनिटाइजर का इस्तेमाल करना चाहिए। लेकिन जब खाना पीना हो तो प्लीज सब लोगों से इल्तिजा है कि खाने और पीने से पहले हमेशा सोप वाटर से हाथ धोया करें, क्योंकि वो सेफर है। सैनिटाइजर के कुछ वेपर्स हमारे हाथ पर रहते हैं, अगर हम सैनिटाइजर इस्तेमाल करेंगे हाथों पर, फिर उससे खाना खाएंगे तो कुछ उन वेपर से कुछ हमारे खाने पर लग जाएगा और हमारे जिस्म में जाएगा। अल्कोहल और ट्राइक्लोसान इज नॉट गुड फॉर अवर हेल्थ। बिल्कुल सही। डॉक्टर साहब, हम बार बार अपने नाज़रीन से गुजारिश करते आए हैं कि हैंड वॉशिंग का ध्यान रखिए, फिजिकल डिस्टेंसिंग का ध्यान रखिए, लेकिन आप भी जानते हैं और हम भी जानते हैं कि फिर जब ज़मीनी सतह पर हम देखते हैं कितना अमल हो रहा है इन चीज़ों पर, वो बहुत कम है, और हमें और अपने अमल को मुस्तहकम करना चाहिए और स्ट्रिक्टली इन गाइडलाइंस को फॉलो करना चाहिए। 2 चीज़ें हैं, एक परसेप्शन ये बन गया है खासकर नौजवानों में कि ये कोरोना वायरस जो है खाली एल्डरली को अफेक्ट करता है, तो हम ये रिस्क ले सकते हैं कि हम लापरवाही का मुजाहरा कर सकते हैं, हम केयरलेसली बाज़ारों में जा सकते हैं, घूम फिर सकते हैं। एक तो इस रुझान के बारे में आप क्या कहना चाहते हैं, और दूसरा ये कि एक बार जो इस वायरस से इन्फेक्ट हो गया, क्या वो दोबारा भी इन्फेक्ट हो सकता है? नंबर 1, नौजवान अगर ये सोचते हैं कि उनको ये वायरस हो जाएगा तो उनको सीरियस डिजीज नहीं होगी, वो गलत सोच रहे हैं। अगरचे जो 60 साल के ऊपर के उम्र के हैं, उनको जब इन्फेक्शन हो जाता है तो वो उनको ज़्यादा खतरा चांस होता है मरने का।
کہ کیونکہ ان کو زیادہ انفیکشن ہو جاتا ہے, کیونکہ ان کی امیونٹی زیادہ ڈاؤن ہوتی ہے. ینگ پیشنٹس کو امیونٹی زیادہ اچھی ہوتی ہے, لیکن ہم نے دیکھا ہے کہ کچھ ینگ پیپل بھی سیریسلی انفیکٹ ہو جاتے ہیں. انفیکٹ سم ڈاکٹرس فرام دہلی ہیو ڈائڈ who are young and they have died because of corona infection. And actually 1 to 2% of young people also die if they get severe disease. And 10 to 20% of the elderly people die if they get serious infection. And though overall mortality اگرچہ 2 سے 4% ہے, لیکن اٹلی میں کہ اس کی mortality 8 سے 12% تھی, جبکہ رشیا میں اسے کم ہے اور وہاں میں اسے کم ہے. کچھ ملکوں میں اس کی mortality زیادہ ہے اور کچھ ملکوں میں کم ہے, اور انڈیا میں 2 سے 4% mortality ہے. لیکن کوئی بھی کہے گا کہ میں ینگ ہوں تو مجھے اس سے مرنے کا چانس نہیں ہے. دیر از ہائی چانس اف ہی ڈیولپ سیریس ڈیزیز, اور اس کی امیونٹی اگر کم ہوگی تو مرنے کا چانس ہے. ان ریکگنائزڈ ہو گیا, وہ اس نے یہ ایڈوانس ڈیزیز ہو گیا, تب تک احتیاط نہیں کیا تو پھر تو بہت مشکل ہے. تو ان کو وینٹیلیٹر پر جانا پڑتا ہے, پھر وینٹیلیٹر ایسوسیٹڈ نمونیا, دوسرے بیکٹیریا حملہ کرتے ہیں اس پر, اور وہ دوسرے بیکٹیریا کی وجہ سے پھر مر جاتے ہیں لوگ. بالکل, اور یہ سے بچ رہیں گے اور دوسرے چیزیں جائیں گے. جی, اور یہ ری انفیکٹ ہونے کا مسئلہ, ری انفیکٹ, یس دیئر آر سم رپورٹس فرام ورلڈ کہ جو پیشنٹ ریکور ہو چکے ہوتے ہیں after 1 or 2 weeks they can get reinfected. وہ ان کو دوبارہ سیکنڈ ویو آف انفیکشن ہو سکتی ہے اگر وہ اس ہائی ماحول میں انفیکٹیوٹی ماحول میں جائیں گے. لیکن ان کو بیسک تھوڑی بہت امیونٹی ہو جاتی ہے پہلے انفیکشن سے, تو ان کو مرنے کا چانس کم ہو جاتا ہے, لیکن دوبارہ انفیکشن ہونے کے چانسز ہیں. بالکل. آخر میں مختصر سا پیغام عوام کے لیے آپ سے لینا چاہیں گے. عوام کے لیے بھی میں یہی پیغام دے دوں گا کہ ابھی ویکسین دور ہے, پروبیبلی سپٹمبر اکتوبر میں یہ مارکیٹ میں آ جائے گا. تب تک آپ کو صرف اپنے آپ کو اگر بچانا ہے تو پراپر گائیڈ لائنس کو فالو کر لو. نمبر 1, ڈونٹ موو آؤٹ, مارکیٹ میں مت جاؤ تب تک جب تک آپ کو ایبسلیوٹلی ضرورت نہ ہو. اگر کوئی بھی چیز خریدو, کسی چیز کو بھی ٹچ کر لو تو اس کے بعد سینیٹائزر استعمال کر لو. گھر میں آنے سے پہلے جو بھی چیز پالیتھین یا پلاسٹک شیٹ میں جو چیز ہوگا وہ گھر میں مت لاؤ, کیونکہ پلاسٹک پر یہ 3 سے 4 دن یہ وائرس زندہ رہتا ہے, کارڈ بورڈ پر 1 دن زندہ رہتا ہے. اور جب بھی تم کچھ باہر سے واپس آ جاؤ ہمیشہ سینیٹائزر استعمال کرو, یا ہاتھ منہ دھو لو اور ہاتھوں کو سوپ اور واٹر سے دھو لو 20 سیکنڈ کے لیے. اور ہمیشہ ماسک کے بغیر کبھی کہیں بھی مت جاؤ. ماسک آپ کو 90 سے 98% تک بچا سکتی ہے اس وائرس کے انفیکشن سے, اور ہمیشہ سوشل ڈسٹینس. بالکل, بہت بہت شکریہ ہمارے اسٹوڈیوز میں آنے کا, مفصل اور مدلل جانکاری آپ نے فراہم کی. بہت بہت شکریہ, آپ نے ہمارے پروگرام کے لیے وقت نکالا. ناظرین, ڈاکٹر صاحب نے جو کچھ بھی یہاں پہ کہا ہے ہمیں اس پہ عمل کرنے کی بہت ضرورت ہے. وی ہیو ٹو اسٹک ٹو دا بیسکس, ہمیں بیسک ہیلتھ پرنسپلس کا دھیان رکھنا ہے, ہینڈ واشنگ کا, سوشل ڈسٹینسنگ کا, فزیکل ڈسٹینسنگ کا, اور کفنگ ایٹیکیٹس کا دھیان رکھنا ہے, تاکہ ہم جو ہے کسی حد تک اس بیماری پہ قابو پا سکیں اور اس بیماری کا خاتمہ کر سکیں. تب تک کے لیے اپنی صحت کا خیال رکھیے, اپنا اور دوسروں کا خیال رکھیے, بہت ہی کیئرفلی ایکٹ کیجیے, بہت ہی وجیلنٹ رہیے, اور تاکہ ہم اس بیماری سے لڑ سکیں. یہ جنگ جاری ہے, اور بھی ملاقاتیں ہوں گی, اور بھی گیسٹس کو ہم انوائٹ کریں گے اور ایشوز پہ بات کریں گے. تب تک کے لیے خدا حافظ.